बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। समीना वकास साहिबा, आप खुश हैं? आपके लिए माशाल्लाह मैंने शादी का एक एक इवेंट जो है बहुत अच्छी तरह कवर किया है कि सफीना वकास ने मुझे कहा था बहुत अच्छी मेरी व्यूअर है और मेरी बहनों की तरह है, छोटी बहनों की तरह है, बहुत अच्छी लगती हैं मुझे, बहुत अच्छे कमेंट करती हैं। तो उनकी फरमाइश पर मैंने शादी का पूरा इवेंट जो है बहुत अच्छी तरह कवर किया। आज बारात की वीडियो मैं शेयर कर रही हूँ। ये दुल्हन का कमरा है, माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत डिसेंट और बहुत अच्छा और बहुत एलिगेंटली जो है इसको डेकोरेट किया गया है। और आप लोग भी देखें और मुझे ज़रूर बताएं कि ये माशाल्लाह कैसा आपको लगा है। और जनाब, कमरा दिखाने के बाद जो हमने हल्ला गुल्ला किया है वो तो आपको आगे चल के पता चलता है। अब हम सब जनाब लाउंज में बैठे हैं और इंतज़ार हो रहा है दुल्हा की अम्मा का और बहन का। वो दोनों पार्लर गई हुई थी और थोड़ा लेट हो गई थी। आपको पता है ऐसे मौक़ों पर आगे पीछे टाइम तो हो ही जाता है। खैर जनाब, जो लोग आ चुके थे उनको बिठाया गया लाउंज में और उनके ड्रेसेस कुछ मैंने आपको दिखा दिए। और उसके बाद हमारी रिवायती जो है वो सेहरा बंदी होती है और सेहरा बंदी ड्राइंग रूम में थी, उसका अरेंजमेंट किया हुआ था और ये स्टेज था। ये भी आपने मुझे बताना है आपको कैसा लगा है। माशाल्लाह माशाल्लाह दूल्हे की माँ ने और बहनों ने बहुत ज़्यादा मेहनत की थी इस पर, इस इवेंट पर, बल्कि पूरे फुल शादी पर ही। और ये लिखा भी हुआ है सामने के जो गेस्ट आ रहे हैं उनको पता चल जाए कि हम किस लिए यहाँ सब इकट्ठे हुए हैं। और आ चुके हैं दूल्हा साहब, स्टेज पर विराजमान हो चुके हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह लम्ब से इसने ग्रेजुएशन की है। और वो क्या पूछना चाह रही थी सफीना वकास, वो मुझे इतना समझ नहीं आया। बिज़ी भी आजकल बहुत हूँ। आज ईद का दिन है, आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक हो पाकिस्तान के लिहाज से। और इस दिन जो है वो उधर कुर्बानी हो रही है और मैं बैठी वॉइस ओवर कर रही हूँ। दो बहन भाई हैं ये और ये इनके पेरेंट्स हैं। माशाल्लाह मेरे बहनोई हैं, ये भी सऊदीया में ही काम करते हैं। और ये हम सब रिलेटिव जो हैं वो सेहरा बंदी में शरीक हैं। और इनकी जो आबाओ अजदाद की तरफ से मासी है वो जनाब कुल्ला लेके आ रही है। हम तो कुल्ला ही कहते हैं, कोई और कुछ और कहता है तो प्लीज़ मुझे ज़रूर कमेंट में बताएं। बहन साहब कुल्ला पहना रही हैं और इसके बाद जनाब सब लोग सलामी दे लेंगे। हार शार का रिवाज तो अब ख़त्म हो चुका है। मॉडर्नाइजेशन के बहुत सख्त ख़िलाफ़ बात है कि आप दूल्हे को पैसों वाले हार पहनाएं। आपकी फैमिलीज़ में आजकल ये सिस्टम चल रहा है कि नहीं चल रहा? हमारी फैमिली में तो बैन हो चुका है। और ये जनाब दूल्हे की स्पेशल गाड़ी है जिसमें दूल्हा खुद ड्राइव करके जाएगा, जाते हुए बहन बैठेगी और वापसी पर माशाल्लाह माशाल्लाह इनकी जो दुल्हन साहिबा है हमारी जो है बहू, वो इसमें तशरीफ़ लाएंगी। ये मैंने छत के ऊपर से इसका व्यू लिया है गाड़ी का। ये भी बहुत एलिगेंटली जो है बहुत अच्छी से इसको भी डेकोरेट किया गया था। मैं नीचे उतरूँगी तो आपको इसका करीब से भी व्यू दिखाती हूँ अच्छी तरह। आप सब मेरी जो बहनें हैं, अनीस खातून मेरे ख्याल में आजकल गायब हैं, वो बिल्कुल मेरा व्लॉग नहीं देख रही, वरना वो भी बहुत अच्छी मेरी व्यूअर हैं, बहुत अच्छे कमेंट करती हैं और उनसे एक दिली रिश्ता मेरा कायम हो चुका है बहुत अच्छे से। तो खैर जनाब, अब आप बारात जाने के लिए तैयार है। एक जैसी गाड़ियों का अरेंजमेंट इन्होंने किया था, ब्लैक करना था लेकिन ब्लैक एक जैसी इतनी सारी मिली नहीं तो वाइट गाड़ियाँ थी। उस वक्त पे हम लोग बारात लेकर गए हैं। माशाल्लाह लाइन में जा रही थी, बहुत अच्छी लग रही थी। और ये मॉन्टेज जो है मार्की है, शादी हॉल है, वहाँ हम सब पहुँचे हैं। बहुत खूबसूरत इसका एम्बियंस था, अंदर से भी और बाहर से भी। इस्लामाबाद वैसे ही बहुत खूबसूरत है पहाड़ों की वजह से और इसके जो नेचुरल सीन्स हैं। और इसके दरमियान इन्होंने मार्किस बनाई हुई है, शादी हॉल बनाए हुए हैं, जिसकी वजह से उन चीज़ों को भी चार चांद लग गए हैं नेचुरल ब्यूटी की वजह से। दूल्हा दुल्हन की गाड़ी मैंने दिखा दी। और ये जो हल्की डेकोरेट हुई हुई है इसमें दूल्हा दुल्हन के पेरेंट्स साहब तशरीफ़ लाए थे और बाकी जो सिंपल गाड़ियाँ हैं उसमें सारे जो हैं हम लोग खालाएँ फुफ्फियाँ सारी जो हैं वो तशरीफ़ लाई थी। फुफ्फी तो खैर इसकी कोई है नहीं। हॉल के अंदर एंटर हो गए हैं। हॉल का जनाब माशाल्लाह डेकोरेशन देख लें। ये लड़की वालों की तरफ से था, ज़ाहिर है बारात लड़की की तरफ जाती है और लड़की वालों ने जो अरेंजमेंट किया हुआ था माशाल्लाह बहुत आला था, बहुत अच्छा था। मिंट मार्गरीटा जो है वो वेलकम ड्रिंक्स थे। इसके अलावा अब मेरे पास कुछ शूट करने को था नहीं तो मैंने अभी खाना सर्व नहीं हुआ था
سوچا آپ کو میں دکھا دوں کہ کھانے میں کیا ہے، کیونکہ وہ انہوں نے بورڈ پہ لکھا ہوا تھا کہ کھانے میں جو جو کچھ ہے، اگر آپ کو سمجھ آئے تو ضرور اس کو دیکھ لیں، اور اگر کسی نے شادی میں کرنی ہو یا مینیو کسی دعوت کا بنانا ہو تو وہ ضرور اس سے اپنی وہ لے سکتا ہے، تھوڑی سی گائیڈ لائن مل جائے گی کہ اس طرح کا کھانا سرو کیا جا سکتا ہے۔ کھانا بھی بہت ٹیسٹی تھا، لوگ بھی بہت اچھے ہیں، بہت اچھے طریقے سے انہوں نے ہمیں ماشاءاللہ ویلکم بھی کیا، ہار بھی پہنا ہے، لیکن سب کچھ شوٹ کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، اکثر لوگ پسند بھی نہیں کرتے کہ وہ ویڈیو میں آئے، لیکن میں جو ہوں اب میں کیا کروں، میرے بھی مجبوری ہے ایک یوٹیوبر کی۔ یہ ہماری ساری فیملی، جو میرا بھانجا ہے اس کی ننیال والی ساری فیملی ایک ٹیبل پر جمع تھی، انہوں نے ہمارا ارینجمنٹ وہاں کیا ہوا تھا۔ اب کھانا لگ چکا ہے اور کھل چکا ہے، اور یہ سارا کچھ جو ہے آپ خود دیکھیں، اور وہی چیزیں کھا کھا کے یار پھر دعوتیں ہوئی ہیں، حشر نشر نکل گیا، پیٹ خراب ہو گئے ہم لوگ، کیونکہ ایسے کھانوں کے عادی نہیں ہوتے، لائٹ گھر کے کھانے کے، اور 5-7 دن جب اکٹھا کھانا پڑے تو آپ کو پتہ ہے کہ کیا حشر نکلتا ہے۔ تو جناب خیر انجوائے بہت کیا، بہت عرصے بعد ہماری شادی، ہماری فیملی کی اپنی شادی تھی، اور انجوائمنٹ اس لیے بھی زیادہ تھی، ایکسائٹمنٹ کے کپڑے شپڑے بڑے شوق و ذوق سے لیے گئے، پارلر بک ہوئے، مہندیاں لگوائی گئیں، اور جناب خوب انجوائے کیا گیا۔ یہ سارا مینیو میں نے آپ کو دکھا دیا، اور میٹھے میں جو سب سے اعلیٰ چیز تھی نا سب ایک کھانے میں، وہ کلفہ فالودہ تھا، اس میں تخم ملنگا اور جیلیز اور سارا کچھ ڈال کے انہوں نے رکھا ہوا تھا۔ اس کے علاوہ فروٹ ٹرائفل تھا، مجھے آفر کر رہے تھے کہ آپ لے لیں، لیکن میں کھا چکی تھی اور مزید کھانے کی میرے پاس گنجائش نہیں تھی۔ فروٹ ٹرائفل جو ہے وہ بھی اس میں نے آپ کو دکھا دیا۔ اس کے علاوہ پشاوری قہوہ تھا۔ اتنا کھانے کے بعد یار پشاوری قہوے کی صرف گنجائش رہ جاتی ہے۔ اور اب ہو رہی ہے دودھ پلائی کی رسم، جو دلہن کی بہن ڈاکٹر ہیں وہ کر رہی ہیں، اور ساتھ یہ جناب میری بہن صاحبہ کھپ رہی ہیں گھنٹہ کہ بھائی جناب کیسے اس کو ڈیل کرنا ہے۔ ان کی طرف سے مرد حضرات بھی شامل ہو گئے اس ڈیلنگ میں کہ دودھ پلائی میں کیا دینا ہے۔ ہم لوگ اپنی راگ الاپ رہے تھے، وہ لوگ اپنی راگ الاپ رہے تھے۔ خیر جناب بہت بحث و مباحثے کے بعد مسئلہ اسی طرح حل ہوا جو ساس صاحبہ نے کہا، وہ لائی ہوئی تھی اس میں ڈال کے جناب اینولپ میں پیسے آلریڈی، جو انہوں نے دلہا کی بہن کو اور دلہا کی ہونے والی بھابھی کو تھما دیے۔ شروع میں تو خیر سب نے بحث کی، لیکن آخر میں آپ کو پتہ ہے اینڈ رزلٹ یہی ہوتا ہے۔ جب سب کچھ طے ہو گیا تو اس کے بعد جناب دلہا صاحب نے دودھ پیا اور دلہن صاحبہ نے دودھ پیا، اور رخصتی کا آغاز ہو گیا۔ بڑا سینٹیمنٹل سین ہوتا ہے رخصتی پہ، آپ کو پتہ ہے ہر کوئی جناب آنسو بہا رہا ہوتا ہے۔ ہماری طرف سے میری چھوٹی بیٹی نے رونا شروع کر دیا کہ یہ کیوں ہمارے گھر بھابھی صاحبہ تشریف لا رہی ہیں۔ اور اس کے بعد جناب دلہن کو تھوڑی دیر بٹھایا تھا ہم نے جہاں سیرا بندی کی تھی وہاں، اور ساری کزنس وغیرہ جو ہیں جس میں میری بیٹیاں، میرے بھائی کی بیٹیاں سب شامل تھی، انہوں نے دروازہ روکا کہ ہم نے بھابھی کو اندر نہیں جانے دینا جب تک دلہا صاحب اپنی جیب ڈھیلی نہیں کرتے۔ خیر اس پر بھی اچھا خاصا تماشا بنا، دلہن بھی تھکی ہوئی تھی، دلہا بھی تھکا ہوا تھا، میں بھی تھکی ہوئی تھی جو ویڈیو بنا رہی تھی۔ بہت زیادہ بحث و مباحثے کے بعد میری بہن نے اسپیشل وہ فلاور سے تیار کروائے ہوئے تھے وہ لے کے آئیں، 2000 انہوں نے سب کو دیے، سب کازنس کو، اور بہن کو جو ہے وہ اپنا اسپیشل جو ہے گفٹ ملا بھائی کی طرف سے۔ اور یہ دیکھ لیں کتنا اچھا فلاور ہے، اس کے اندر ایک چاکلیٹ تھی اور سائڈوں پہ 2000 کے فلاور بنے ہوئے تھے، جو کہ ہر کزن نے بہت بہت خوش ہو کر لیے، اور خوب انجوائے کیا ہم نے اس ایونٹ کو بھی۔ اور جب یہ کزن سیٹسفائی ہو گئی تو ایشل کو جو ہے میرے بھانجے نے گولڈ کے ایئر رنگز دیے تھے، بڑی محنت کی تھی اس نے اس فنکشن پہ، اور جناب اور اس کا رزلٹ سامنے آ چکا تھا، بھابھی صاحبہ آ چکی